बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चलचलाती हुई गर्मियों की दोपहर थी। धूप इतनी सख्त थी कि चील भी अपना घोंसला छोड़ दें। ऐसे में एक शख्स लड़खड़ाते हुए कदमों से एक जानिब चला जा रहा। उसका लिबास पसीने में शराबूर था, उसकी रंगत सुर्ख हो रही थी। वो बार बार अपने हाथों का छज्जा बनाकर आंखों पर रखता और रास्ता देखने की कोशिश करता और इसके बाद एक जानिब को चलने लगता। वो शख्स कोई और नहीं बल्कि सुल्तान मौसिम थे, मिस्र के अजीम सुल्तान। लेकिन वो इस वीरान बेअबान जगह पर क्या कर रहे थे? सुल्तान ने अपने कदमों को ज़मीन पर टिकाने की कोशिश की, लेकिन मुसलसल कई घंटों के सफ़र और शदीद गर्मी ने इन्हें बेहाल कर रखा था। वो लड़खड़ाकर घुटनों के बल गिर गए। सूरज तवानेज़े पर था, बादलों को कोई नामो निशान भी ना था। सुल्तान ने अपने इस फैसले को साजिश की वजह से वो आज इस हाल में पहुंचे हुए थे। इन्हें याद आया कि वो मिस्र से अपने तिजारती काफिले के हमरा बेस बदल कर निकले थे। काफिला जिस मुल्क में जा रहा था वो इसके बादशाह से खुफिया तौर पर मुलाकात करना चाहते थे, इसलिए इन्होंने काफिले के मुसाफिरों को अपनी असलियत के बारे में ना बताया था। कोई नहीं जानता था कि इनके साथ मिस्र का सुल्तान सफर कर रहा है। सभी ने बिल्कुल एक आम मुसाफिर समझ रहे थे। यही वजह थी कि जब काफिले के अफराद कुछ देर सुस्ताने के लिए दरख्तों के झुंड में लेटे तो इन्होंने कोई परवाह न की कि सुल्तान कहाँ है। इस वक्त सुल्तान भी शदीद थकावट का शिकार थे। वो कुछ देर सोच विचार भी करना चाहते थे, इसलिए नमाज अदा करके एक दरख्त की छांव में कुछ देर के लिए लेट गए। वो जानबूझकर काफिले के बाकी मुसाफिर जरा हट कर लेते थे ताकि इनके सोचने के अमल में खलल ना पड़े, मगर वो नहीं जानते थे कि इनका ये फैसला इन्हें किस मुसीबत से दो चार करने वाला है। थकावट का असर था या दरख्त की ठंडी मीठी छांव के सुल्तान चंद लम्हों में ही गहरी नींद में उतर गए। सुल्तान को इतनी गहरी नींद आई कि कई घंटों तक इन्हें खबर ही ना हुई, और जब इनकी आंख खुली तो वो घबरा कर उठ खड़े हुए। काफिले के मुसाफिर न जाने कब के अपना सामान समेट कर रुखसत हो चुके थे। सुल्तान तन्हा दरख्तों के झुंड में लेटे हुए थे। सुल्तान ने आसपास देखा, वहाँ कोई इंसान नजर न आ रहा था। यह काफिला वैसे भी शहर से बाहरी इलाकों में ही सफर किया करते थे। काफिला तो आगे जा चुका था, मगर सुल्तान इस दरख्त के साए में बैठकर तो सारी उम्र नहीं काट सकते थे। उन्होंने कहीं न कहीं तो जाना था, मगर बदकिस्मती से सुल्तान को रास्ते का अंदाजा ना था। वो नहीं जानते थे कि इस वक्त वो किस मुल्क के इलाके में मौजूद है और यहाँ से आगे की सिमत में जाने पर वो अपनी मंजिल तक पहुँच सकते हैं या नहीं। इनके पास खाने पीने का भी कुछ सामान न था। सब कुछ काफिले के सरबराह के पास था, जो न जाने अब कहाँ पहुँच चुका होगा। आखिर को एक सिमत का अंदाजा करके सुल्तान ने चलना शुरू कर दिया। बलाख की गर्मी थी, अभी दिन की शुरुआत ही थी कि सुल्तान को ज़्यादा तपिश महसूस ना हो रही थी, मगर जैसे जैसे दिन गुजरता गया वैसे वैसे सूरज की गर्मी में भी इजाफा होता जा रहा था। चलते चलते सुल्तान की हिम्मत जवाब देने लग गई। सुल्तान पहुंचा था, अभी आधा दिन गुजरा था, लेकिन सुल्तान को दूर दूर तक आबादी का कोई निशान नजर नहीं आ रहा था। वो परेशान थे कि न जाने किस मुल्क में आ निकले हैं। प्यास से करीब था कि वो बेहोश हो जाते। तभी अचानक इनकी नज़र दूर से आते हुए एक साए पर पड़ी। सुल्तान को थोड़ी उम्मीद नजर आई कि शायद अब इन्हें किसी आबादी तक पहुंचने का रास्ता मिल जाए। वो शख्स भी शायद सुल्तान को देखकर ही इनके जाने पड़ता चला आ रहा था। करीब आने पर सुल्तान ने गौर से देखा, वो एक बदू था। उसके चेहरे पर दाढ़ी थी और उसने साफ सुथरा लिबास पहन रखा था। सुल्तान को काफी इत्मीनान हुआ और शख्स सुल्तान को बड़ी हैरत भरी नजरों से देख रहा था। ए अजनबी, तुम कौन हो और इस कदर गर्मी में इस वीरान इलाके में क्या कर रहे हो? ये इलाका तो शहर से बहुत बाहर की तरफ है। तुम्हारी हालत बताती है कि तुम एक लंबा सफर करके आए हो। सुल्तान ने इसकी बात पर सर हिलाया और कहने लगे, ठीक समझे हो मेरे दोस्त, मैं एक काफिले के साथ था, मगर बदकिस्मती से इनसे बिछड़ गया और रास्ता भटक गया हूँ। मुझे इस इलाके के बारे में भी कुछ मालूम नहीं। ये कौन सा मुल्क है, यहाँ पर कौन सा बादशाह या सुल्तान हुकूमत कर रहा था? मैं इनसे मिलना चाहता हूँ। दरअसल मैं एक दूसरे मुल्क का रहायशी हूँ और यहाँ किसी से वाकिफ नहीं हूँ कि किसी के घर में रिहाइश इख्तियार कर लूँ। तो मुझे अपने बादशाह के महल ही ले चलो। मैं इससे दरख्वास्त करूँगा कि वो किसी तरीके से मुझे मेरे मुल्क में पहुँचा दे। बदू ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया और कहने लगा, ठीक है, आपकी जो हालत है, आपका बादशाह के महल में जाना ही मुनासिब है। वही आपका ख्याल रखेंगे और आपकी रहाइश और खुराक का बंदोबस्त भी कर देंगे। सुल्तान ने उसकी बात सुनकर सुकून की सांस ली। अब इन्हें थोड़ा इत्मीनान हो गया था कि वह जल्द ही किसी मुनासिब जगह पर पहुंच जाएंगे। बदू ने अपने साथ लिया और एक जानिब को चलने लगा। सुल्तान भी हिम्मत करके उसके साथ साथ चलने लगे। कुछ ही दूर चलने के बाद अचानक सुल्तान ने एक अजीब मंजर देखा। दूर तक फैली हुई धूप की सफेदी में जा बजा कब्रें नजर आ रही थी। कब्रिस्तान में भी दरख्तों का कुछ पता न था, जो माहौल की वीरानी में और इजाफा कर रहा था।
सुल्तान जैसे जैसे आगे बढ़ते गए वैसे वैसे कब्रों में इजाफा होता चला गया। ये एक वसी व अरीज कब्रिस्तान था। बदू ने बताया ये शहर का वाहिद कब्रिस्तान है। लोग कब्रों से खौफ खाते हैं, इसलिए इसे शहर से बाहर बनाया गया है। बदू की बात सुनकर सुल्तान को नागवारी सी महसूस हुई। भला कब्रों से कौन खौफ खाता है? एक ना एक रोज तो सबको ही मर के कब्र में उतर जाना है। बदू की बातों से सुल्तान को अंदाजा हुआ कि वो खुद भी कब्रिस्तान को खौफ की नजरों से देख रहा था। सुल्तान ने बदू से कहा, कब्रों से खौफजदा होने की जरूरत नहीं, तुम्हारी बात ने मुझे फिक्र में मुब्तला कर दिया है। कल को अगर कोई मेरी भी कब्र से खौफजदा होकर गुजर गया और अगर कब्र के अंदर में अज़ाब में मुब्तला हुआ और इस बात का मुंतज़िर हुआ कि शायद वो मेरी कब्र पर फातिहा पढ़ दे और मेरी बख्शिश की दुआ कर दे, तो मुझे कितनी ज़्यादा मायूसी होगी। तुम मेरा इंतज़ार करो, मैं कब्रिस्तान के अंदर जाकर फातिहा पढ़ कर आता हूँ और तमाम मुर्दों की मग़फ़िरत की दुआ भी मांगता हूँ। क्या मालूम मेरी दुआ से किसी की मग़फ़िरत हो जाए। बदू ने अपने शाने चका दिए। उसे भला क्या इतराज़ हो सकता था? बस वो कब्रिस्तान के अंदर नहीं जाना चाहता था। सुल्तान कब्रिस्तान के दरवाजे से अंदर दाखिल हो गए। आसपास कब्रें ही कब्रें थीं। उनकी हालत बहुत खराब थी। ऐसे लगता था कि अपने मुर्दों को दफनाने के बाद बहुत कम लोग कब्रिस्तान का चक्कर लगाया करते थे। सुल्तान ने कब्रिस्तान के बीचों बीच खड़े होकर फातिहा पानी की और मुर्दों के लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगी। और ये पलटने ही वाले थे कि इन्हें एक अजीब मंजर नजर आया। इस मंजर ने इनके रोंगटे खड़े कर दिए। शायद गर्मी की वजह से इनके हर मसाम से पसीना फूट रहा था और वो बस यही दुआ मांग रहे थे कि जल्द और जल्द वो किसी पनाहगाह तक पहुंच जाए। मगर कब्रिस्तान में नजर आने वाला वो मंजर इन्हें शदीद हैरत में मुब्तला कर रहा था। एक कब्र के सरहाने पर एक औरत बैठी हुई थी। उसने अपनी आंखें बंद कर रखी थी और वो अपने दोनों हाथ अपने सामने बांध रखे थे। उस औरत ने अपने दोनों हाथ अपने सामने बांध रखे थे और वो इस कदर गहरे ख्याल में गर्क थी कि उसे सुल्तान के आने का भी पता न चला। कब्रिस्तान में एक औरत की मौजूदगी, वो भी दिन के इस वक्त, सुल्तान के लिए बेहद हैरत का बाइस थी। तो उसके हाथों मजबूर होकर सुल्तान ने आगे बढ़कर उस औरत को मुखातिब किया। जिसे सुल्तान ने उसे आवाज दी, उस औरत ने चौंक कर आंखें खोल दी और बौखला कर उठ खड़ी हुई। शायद वो किसी मर्द की अचानक आमद की तवक्का नहीं कर रही थी, मगर उसके सामने सुल्तान मौजूद मौजूद थे। शायद ये इसकी खुशकिस्मती थी कि वो नहीं जानती थी कि उसके सामने कौन सी अजीम हस्ती खड़ी है। तभी उसने चलाकर पूछा, कौन हो तुम और क्यों मेरी इबादत में खलल डाल रहे हो? इस कदर चिलचिलाती गर्मी में मैं रियाजत कर रही हूँ। खामोशी से यहाँ से चले जाओ, मेरी इबादत को खराब मत करो। सुल्तान की आंखों में नागवारी फैल गई। वो एक कदम और आगे बढ़े और उन्होंने इस औरत से कहा, ये कैसी इबादत है खातून जो इस कदर शदीद गर्मी में कब्र के सरहाने बैठकर की जाती है? तुम्हारे हुलिये से तो लगता है कि तुम कोई जादू टोना कर रही हो। कब्रिस्तान में कोई इबादत नहीं होती। सच बताओ कि तुम क्या कर रही हो? वरना मैं बादशाह के पास जा ही रहा हूँ। मैं जाकर तुम्हारी शाइक लगा दूंगा और फिर न जाने वो तुम्हारे साथ क्या सलूक करें। सुल्तान की बात सुनकर औरत के चेहरे पर घबराहट फैल गई। फिर अचानक ही उसकी आंखों में आंसू भर आए। वो कहने लगी, कोई भी चैन से जीने नहीं देता। न अपने घर में सुकून है, ना ही यहाँ कब्रिस्तान में। अगर मैं अपने घर की खुशियों के लिए कुछ कर रही हूँ तो वो भी आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। आखिर आप हैं कौन एक अजनबी? जानते ही क्या है मेरे बारे में? मैं किस तकलीफ से गुजर रही हूँ? अपने घर को बचाने के लिए किस मुसीबत में पड़ी हूँ मैं? इस शदीद गर्मी में जब कोई भी शख्स अपने घर के सुकून से बाहर नहीं निकलना चाहता, मैं यहाँ कब्रिस्तान में कड़कती धूप के नीचे बैठकर अपने घर बार को बचाना चाहती हूँ और तुम इसमें भी रुकावट डाल रहे हो। सुल्तान को इस औरत की बात ने हैरत का शदीद झटका दिया कि आखिर वो क्या कह रही है। सुल्तान मजबूर हो गए कि वह इस औरत से उसकी कहानी के बारे में पूछें। सुल्तान के सवाल पर उस औरत ने अपने सर को झटका और कहने लगी, कोई मेरी मदद नहीं करता। मैं एक मजलूम औरत हूँ। कुछ अरसा पहले मेरा शौहर मुझे छोड़कर अपने कारोबार की घर से दूसरे मुल्क चला गया था। मैं इसका इंतज़ार करती रही। कोई नहीं जानता था कि उसकी गैर मौजूदगी में मैंने वो वक्त किस मुसीबत से काटा। बड़ी मुश्किल में मैं अपना पेट पालती रही। अब जब वो वापस लौट कर आया है तो मुझ पर इल्ज़ाम लगाता है कि मैंने बदकारी की है और मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। इस कदर नफरत करता है कि मुझे अपने घर से ही निकाल दिया। मुझे ये सब कुछ भी कबूल था, लेकिन शर्म की बात है कि उसने ये सब कुछ एक गधी के कहने पर किया है। मेरी इतनी हैसियत नहीं कि वो मेरी सच्चाई का फैसला अपनी मर्जी से करे, बल्कि वो तो मेरा फैसला एक जानवर से करवा चुका है। अब उसने मुझे घर से निकाल दिया है। मैं यहाँ कब्रिस्तान में बैठकर चिल्ला काट रही हूँ ताकि मुझे अपने घर वापस ले जाए, क्योंकि मेरा और कोई ठिकाना नहीं है। इस मकसद के लिए मैंने अपने सारे बाल भी मंडवा डाले। ये कहते ही इस औरत ने अपने सर से चादर हटाई। सुल्तान को हैरत का एक और झटका लगा।
کہ اس کے سر پر ایک بھی بال نہ تھا، لیکن اب تک انہیں اس عورت کی بات ہضم ہی نہ ہوئی۔ عورت کس قدی سے مشورہ کرنے کی بات کر رہی تھی بھلا؟ سلطان کو اس عورت کی ذہنی حالت پر شبہ ہوا، اس لیے سلطان نے دوبارہ سے پوچھا، کیا کہا تم نے عورت؟ تمہارے شوہر نے کسی گدی سے مشورہ کر کے تمہیں گھر سے نکال دیا؟ آخر یہ کیسے ممکن ہے؟ گدی ایک جانور ہے اور جانور بات نہیں کیا کرتے۔ کہ تم یہ بات اپنی ہوش و حواس میں کر رہی ہو یا پاگل ہو چکی ہو؟ سلطان کی بات سن کر عورت نے بے یقین نظروں سے سلطان کی جانب دیکھا۔ لگتا ہے آپ اس ملک میں نئے آئے ہیں، جبھی آپ کو میری بات کا یقین نہیں آ رہا، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ اس نے گدی سے مشورہ کرنے کی بات ہی مجھے گھر سے نکالا تھا، اور اگر آپ کو میری بات کا یقین نہیں ہے تو یہاں سے چلے جائیں، مجھے میرا چلا مکمل کرنے دیں۔ عورت نے سلطان کے جانب ایک نفرت بھری نظر اچھالی اور دوبارہ سے الٹی پلٹی مار کر بیٹھ گئی۔ اس نے پھر سے اپنا چلا شروع کر دیا۔ سلطان نے اسے ایک دوبارہ مخاطب کیا، مگر وہ سلطان کو نظر انداز کر چکی تھی۔ سلطان نے اندازہ کر لیا کہ وہ اب عورت ان کی کسی بات کا جواب نہیں دے گی۔ وہ مایوس ہو کر واپس پلٹ آئے، مگر عورت کی بات نے ان کے دماغ میں پہنچاور کھا کر رکھ دیا تھا۔ یہ کیسا ملک تھا کہ یہاں پر کوئی ایسی بات تھی، کیوں کوئی ایسا راز تھا جسے سلطان ناواقف تھا؟ کہ یہ عورت بار بار ایک گدی کو اپنا گھر خراب ہونے کا ذمہ دار کیوں ٹھہرا رہی ہے؟ سلطان باہر آئے تو بدو ان کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر بیزاری ہی بیزاری تھی۔ اس نے سلطان کو دیکھا تو چھوٹتے ہی بولا، جلدی چلو دوست، میں یہاں گرمی میں سڑ چکا ہوں، میں اپنے گھر میں جانا چاہتا ہوں، اگر تمہیں بادشاہ کے محل میں جانا ہے تو بغیر رکے میرے ساتھ چلو۔ سلطان نے مناسب یہی سمجھا کہ بغیر کسی سوال جواب کے وہ اس بدو کے ساتھ چل پڑے۔ جلدی بدو اور سلطان شہری آبادی میں داخل ہو گئے۔ بہت سی گلیاں مڑنے کے بعد آخرکار بدو سلطان کو لے کر بادشاہ کے محل میں پہنچ گیا۔ بادشاہ کا محل شاندار تھا۔ بدو نے باہر کھڑے ہوئے سپاہی سے کہا، یہ ایک مسافر ہے جو ویرانے میں بھٹکا ہوا ملا ہے، اسے بادشاہ سلامت کے پاس لے جاؤ، یہ اپنی درخواست ان کے سامنے رکھنا چاہتا ہے۔ اسے رہائش اور کھانے پینے کی ضرورت ہے اور نہ جانے یہ کس ملک سے واسطہ رکھتا ہے، شاید بادشاہ سلامت اس کی کوئی مدد کر سکیں۔ سپاہی نے بدو کی بات سن کر سلطان کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ سلطان خاموشی سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ ایک لمبی اور طویل راہداری سے گزرنے کے بعد یہ لوگ ایک شاندار دربار میں داخل ہوئے، اور وہاں ایک شخص سر پر قیمتی تاج پہنے تخت پر بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے اس کے وزیر اور مشیر سر جھکائے کھڑے ہوئے تھے۔ اس کی شان و شوکت دیکھ کر سلطان کو ایک لمحہ یہ لگا کہ یہ سمجھنے میں کہ وہی بادشاہ، ان کو تھوڑا سا افسوس بھی ہوا۔ بادشاہ نے اپنی شان و شوکت اور محل کے رہائشوں میں اس قدر دولت خرچ کر رکھی تھی کہ جن گلیوں میں سے گزر کر وہ یہاں محل تک پہنچے تھے وہاں بے حد غربت تھی۔ شاید یہ بادشاہ اپنی رعایا کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا تھا۔ بادشاہ نے سر جھٹا کر اپنی سوچوں سے نجات حاصل کی۔ بادشاہ سوالیہ نظروں سے سلطان کو دیکھ رہا تھا۔ سلطان نے بہتر یہی سمجھا کہ وہ بادشاہ کو اپنی اصلیت بتا دے۔ سلطان نے بادشاہ کو یہ بتایا کہ وہ مصر کے حاکم ہیں اور کس طرح ان کے علاقے میں پھنس گئے ہیں، تو بادشاہ کا رنگ اڑ گیا۔ وہ ایک جھٹکے سے اپنی تخت سے اٹھ کھڑا ہوا۔ سلطان کے نام کی ہیبت ہی ایسی تھی، پوری دنیا میں ان کی عظمت اور جلال مشہور تھا۔ وہ کوئی معمولی انسان نہ تھے اور نہ ہی کوئی معمولی بادشاہ، اس لیے اس ملک کے بادشاہ پر سلطان کی ہیبت طاری ہو گئی تھی۔ وہ آگے بڑھا اور اپنے دونوں ہاتھ آگے بڑھا کر سلطان سے مصافحہ کیا، پھر کہنے لگا، میں آپ کو جانتا ہوں، میں نے آپ کی بات کے کئی قصے سے سن رکھی ہیں۔ آپ کا ملک ہم سے کافی فاصلے پر ہے، یقیناً آپ ایک لمبے سفر کے بعد یہاں تک پہنچے ہیں، تھک گئے ہوں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے محل میں میرے رہائش اختیار کریں۔ آپ کے کھانے پینے غسل کا بندوبست میں کروا دیتا ہوں۔ آپ میرے مہمان ہیں، آپ جب تک چاہیں یہاں رہ سکتے ہیں، اور جب جانا چاہیں تو میں آپ کی مصر واپسی کا بندوبست بھی کروا دوں گا۔ بادشاہ بے حد گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ سلطان نے بھانپ لیا کہ وہ ان کے رعب کی وجہ سے متاثر ہو رہا ہے، اس لیے سلطان نے زیادہ وقت ان کے سامنے ٹھہرنا مناسب نہ سمجھا۔ رہائش کے لیے دی گئی، سلطان خاموشی سے اس کی جانب چل دیے۔ شام تک سلطان کی ہمت بحال ہو چکی تھی، وہ کافی بہتر محسوس کر رہے تھے۔ بادشاہ نے ان کی خاطر مدارت میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ وہ سلطان کے دل میں اس بادشاہ کے اخلاق سے بے حد متاثر ہو رہے تھے، لیکن اس محل کی چار دیواری میں ان کے کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ مصر روانہ ہونا چاہتے تھے، مگر آج کا دن ختم ہونے والا تھا، رات کے سائے پھیلے ہوئے تھے، اس وقت سفر کرنا مناسب نہیں تھا۔ سلطان قبرستان میں ملنے والی عورت اور اس کے قصے کو بھول ہی چکے تھے کہ اچانک ان کے ذہن میں ایک خیال آیا اور انہیں اپنا لباس تبدیل کر کے خود کو ایک عام آدمی بنا لیا۔ اپنے چہرے پر عمامے سے نقاب باندھ لیا تو وہ بالکل اسی ملک کے ایک شہری لگنے لگے۔ سلطان خاموشی سے محل میں کسی کو بھی اطلاع دیا بغیر باہر نکل آئے۔ ملک میں چل پھر کر یہاں کے لوگوں کو دیکھنا چاہتے تھے، مگر وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ ان چھوٹی چھوٹی گلیوں میں انہیں دیکھنے کو کیا ملنے والا ہے
और इनके सामने एक ऐसा राज खुलने वाला था जो इससे पहले इन्होंने न कभी देखा था न सुना था। सुल्तान छोटे छोटे कदम उठाते हुए इस मुल्क की गलियों में फिरने लगे। रात होने वाली थी, इसलिए गलियों में चहल पहल काफी कम थी। लोग अपना काम काज समेट कर अपने घरों की जानिब जा रहे थे। ज्यादातर घरों के दरवाजे खुले थे। चलते चलते सुल्तान को एक अजीब सा एहसास हुआ कि हर घर के अंदर एक गधा बंधा हुआ था। गौर करने पर सुल्तान को पता चला कि वो मादा था, यानी हर घर के अंदर एक गधी मौजूद थी। पहले एक दो घरों में देखने पर तो सुल्तान को लगा कि शायद सामान ढूंढने की गर्ज से घर के मालिकों ने गधी को पाल रखा है, लेकिन जैसे जैसे सुल्तान आगे बढ़ते गए इनकी हैरत की इंतहा न रही। हर घर में एक गधी मौजूद थी। तभी एक घर के सामने ठटक कर सुल्तान रुक गए। घर के अंदर एक आदमी जो गरीब से दिखाई दे रहा था, वो गधे से थाल में दूध डालकर डाल रहा था। इसने अपने आप को काफी हद तक झुका रखा था, जिससे किसी की ताज़ीम में झुका हुआ जाता है। इस आदमी ने दूध का थाल आकर गधी के सामने रख दिया और उसके सामने हाथ बांध कर खड़ा हो गया। सुल्तान को हैरत का एक शदीद झटका लगा, मगर अभी तो सिर्फ शुरुआत थी। अगला लम्हा तो इससे भी ज्यादा शदीद हैरतनाक था। जब उस आदमी ने दूध पीती हुई गधी से बातें करनी शुरू कर दी। वो बातें करने के साथ साथ गधी के जिस्म पर प्यार से हाथ भी फेरता, उसकी कंघी भी करता जा रहा था। गधी दूध पीने में मसरूफ थी, भला उसे क्या परवाह थी कि आदमी उसे क्या बात कर रहा है। वो तो सिर्फ एक जानवर थी, मगर आदमी गधी के सर हिलाने, कानों को हिलाने और हुनहुनाने की आवाज़ों को अपनी बातों का जवाब सब्र कर रहा था। ये मंजर देखते ही सुल्तान के जहन में वही कब्रिस्तान वाली औरत आ गई और उसकी दास्तान में जिसने कहा था कि उसके शौहर ने उसे गधी की बात मान के घर से निकाला था। सुल्तान को लगा कि शायद ये आदमी उसी औरत का शौहर है, लेकिन तभी घर के अंदर से एक औरत और उसके साथ साथ छोटे छोटे दो बच्चे बाहर से में निकल आए। वो एक मुकम्मल गिराना था। सुल्तान ने अपना सर झटका और आगे बढ़ के अगले घर का मंजर इससे भी ज्यादा हैरतनाक था। इस घर में जो गधी बंधी थी, इसके नीचे कीमती गलीचा डाला गया था। इस गधी के आसपास गुलाब की पत्तियां बिखेरी गई थी। इसके गले में भी सुर्ख फूलों का एक हार डाला गया था। इस गधी के सामने खाने पीने के जो बर्तन पड़े थे वो बड़े आला किस्म के थे, बल्कि इस तरह के जिस तरह के बर्तन घर की अफराद अपने खाने पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सुल्तान तेज तेज कदमों से चलते एक के बाद एक घर में झांकते रहे। हर घर में यही हाल था। लोग गधी के सामने ऐसे झुके जा रहे थे जैसे वो कोई बहुत मुकद्दस चीज हो। अक्सर घरों में सुल्तान ने कई कई अफराद को गधी के साथ बातचीत करते हुए देखा। न जाने क्या मामला था। सुल्तान का ज़हन चकरा कर रह गया था। मुल्क में मस्जिदें मौजूद थी, लोग नमाज अदा कर रहे थे। इसका मतलब तो ये था कि मुल्क में इस्लामी कानून नाफिज है, लेकिन इसके बावजूद एक जानवर के सामने इस तरह से बर्ताव करना जैसे वो कोई मुकद्दस हस्ती है, सुल्तान की समझ से बाहर था। ये कोई गहरा मामला था जिसके तह तक पहुंचना बेहद जरूरी था। ये पूरी कौम एक बेहद खतरनाक अमल में मशगूल थी। सुल्तान को औरत रह रह कर याद आ रही थी, जो मुंडे हुए सर के साथ कब्रिस्तान में चिल्ला काट रही थी, सिर्फ इस वजह से कि उसकी शोहर ने एक गधी के बात मानकर उसे घर से निकाल दिया था। सुल्तान बेचैन हो गए। इन्हें अफसोस हुआ कि इन्होंने इस औरत से इसके घर का पता क्यों मालूम न किया था। इस औरत से दोबारा मिलना चाहते थे। न सिर्फ इससे बल्कि वो इसके शोहर पूछताछ करना चाहते थे। जो ही ख्याल सुल्तान के जहन में आया, उन्होंने अपना मिस्र वापस जाने का इरादा खत्म कर दिया। वो उल्टे कदमों महल वापस लौट आए। वहाँ बादशाह शानदार खाना खा रहा था और नायाब किस्म के फल उसके सामने मेज पर धरे हुए थे। अफसोस की एक और लहर सुल्तान के अंदर दौड़ गई। उस बादशाह की राया न जाने किस बिद्दत में पड़ गई थी। बादशाह यहाँ महल में ऐशो इशरत के मजे लूट रहा था, मगर सुल्तान ने इस बादशाह को फिलहाल कुछ कहना मुनासिब न समझा। उन्होंने बादशाह से दरख्वास्त की कि वो दिन तक इस महल में रहना चाहते हैं। बादशाह को भला क्या एतराज हो सकता था, वो तो सुल्तान से वैसे ही मरूब हुआ जा रहा था। बादशाह को अपने रहने की इतला देकर सुल्तान अपने कमरे में चले गए। वो बेचैनी से सुबह होने का इंतजार कर रहे थे। वो चाहते थे कि जैसे ही सुबह हो अपने मकसद के तहत पहला कदम उठाएं, ताकि इस मुल्क में होने वाले इस गंदे खेल के बारे में जान सके। चलते हुए सुल्तान ने वो रात काट दी। इन्होंने नफली नमाज अदा करके खुदा से दुआ भी मांगी कि वो सुल्तान की मदद करें, ताकि वो इस मुल्क के लोगों को एक जानवर की पूजा करने से रोक सके और वजह मालूम कर सके जिसकी वजह से ये लोग एक जानवर से इस कदर मरऊब हैं। जैसे ही सुबह हुई, सुल्तान ने भेस बदला और तेज तेज कदमों से शहर से बाहर की सिमत चल दिए। इनका रुख उसी कब्रिस्तान की जानिब था जिसमें इन्होंने इस औरत को देखा था। काफी देर पर पैदल चलने के बाद जब सुल्तान इस कब्रिस्तान में पहुंचे तो उन्होंने बेताबी से उस औरत को ढूंढा। उन्हें कामयाबी हुई। वो उसी कब्र के पास बैठी हुई चिल्ला काट रही थी। इसका रंग धूप में बैठे रहने की वजह से तांबे की तरह स्याह हो चुका था। इसकी सारी नेदाकत रुखसत हो चुकी थी। वो मुड़े हुए सर के साथ मुसलसल चिल्लाती हुई धूप में बैठी चिल्ला काट रही थी।
سلطان نے اس کے پاس پہنچ کر اسے آواز دی۔ عورت نے نظریں اٹھا کر سامنے دیکھا تو سامنے سلطان اپنی سانسوں کا بحال کر رہے تھے۔ تیز تیز چل کر آنے کی وجہ سے ان کا سانس پوری طرح سے پھول گیا تھا۔ سلطان کو ایک بار پھر دیکھ کر عورت کے چہرے پہ حیرت ہی حیرت پھیل گئی۔ وہ سلطان کو پہچان گئی تھی۔ کون ہو تمہیں اجنبی، اور کیوں میرا پیچھا کر رہے ہو؟ تم کل بھی یہاں آ گئے تھے اور آج بھی، آخر تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں نے تمہیں کہا بھی تھا میں یہاں اپنے گھر کو بچانے کے لیے چلہ کاٹ رہی ہوں، تم مجھے خاموشی سے میرا کام کرنے دو نا۔ سلطان نے مناسب نہ سمجھا کہ اسے اپنا تعارف کروائیں، اس لیے انہوں نے بات بنائی اور کہنے لگے تمہاری غمزدہ کہانی سن کر مجھے پوری رات نیند نہیں آتا ہوں کہ تم مجھے اپنے شوہر کا پتہ بتاؤ تاکہ میں اس سے ملاقات کر سکوں۔ میں اسے سمجھانا چاہتا ہوں کہ وہ اپنا گھر خراب مت کرے اور ایک جانور کی باتوں میں آ کر اپنی محبت کرنے والی بیوی کو اپنی زندگی سے بے دخل نہ کرے۔ سلطان کی بات سن کر عورت نے ایک زوردار کہکا لگایا اور کہنے لگی تم اسے سمجھاؤ گے؟ تمہیں اتنی ہمدردی کیوں ہو رہی ہے؟ اگر ہے بھی تو ٹھیک ہے، میں تمہیں اس کا پتہ بتا دیتی ہوں، تم نے جو کرنا ہے وہ کر لو، مگر میں جانتی ہوں کہ میرا شوہر ایک بے حد اڑیل انسان ہے، وہ اتنی آسانی سے کسی کی باتوں میں نہیں آتا۔ عورت کے لہجے میں مایوسی ہی مایوسی تھی، شاید اس کے شوہر نے اس کے ساتھ بہت برا سلوک کیا تھا۔ اس نے خاموشی سے سلطان کی بات مان لی اور انہیں اپنے شوہر کا پتہ بتا دیا۔ سلطان الٹے قدموں قبرستان سے واپس نکل گئے۔ عورت گہری نظروں سے انہیں قبرستان سے نکلتا ہوا دیکھتی رہی۔ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا کوئی نہیں جانتا تھا۔ سلطان محل میں واپس آئے تو بادشاہ اپنی قیمتی پوشاک پہنے دربار میں بیٹھا تھا۔ سلطان بھی ان کے پاس جا کر بیٹھ گئے۔ باتوں ہی باتوں میں سلطان نے بادشاہ سے کہا کہ وہ ایک خاص معاملے کی تحقیق کرنا چاہتے ہیں۔ بادشاہ چونک گئے، وہ جانتا تھا کہ سلطان کل ہی اس ملک میں آئے، بھلا ایک ہی دن میں سلطان کے ساتھ کون سا ایسا معاملہ پیش آ گیا تھا جس کی تحقیق کرنا ضروری تھی، مگر وہ سلطان کے جلال کے سامنے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ سلطان نے بادشاہ سے درخواست کی کہ وہ اس عورت کے شوہر کو محل میں بلائیں۔ سلطان خود اس سوال کا جواب کرنا چاہتے تھے اور عورت کے شوہر کی بات سن کر بادشاہ متجسس ہو گیا کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ سلطان نے مختصر لفظوں میں بادشاہ کو بڑی داستان سنائی۔ یہ داستان سنتے ہی بادشاہ کے چہرے پر ایسی سنجیدگی چھا گئی جیسے وہ خود جانتا تھا، مگر وہ سلطان کو بتا نہ سکتا تھا۔ سلطان گہری نظروں سے بادشاہ کا چہرے کا جائزہ لے رہے تھے۔ بادشاہ نے سلطان کے سامنے ہی اپنے وزیر کو بلایا اور اسے حکم دیا کہ جلد اس عورت کے شوہر کو اس کے بتائے ہوئے پتے سے اٹھا کر محل میں لے آیا جائے۔ وزیر نے سر ہلایا اور چلا گیا۔ کچھ ہی دیر کے بعد جب وزیر دربار میں داخل ہوا تو اس کے پیچھے پیچھے ایک مرد چلا آ رہا تھا۔ وہ حلیے سے قریب لگ رہا تھا۔ ایک ٹانگ سے لڑکھڑا کر چلتا ہوا شخص جب سلطان اور بادشاہ کے سامنے پہنچا تو اس نے جھک کر بادشاہ کو تعظیم پیش کی۔ سلطان کو جانتا تک نہ تھا، اس لیے وہ سوالیہ نظروں سے بادشاہ کی جانب دیکھنے لگا۔ بادشاہ نے شخص کو مخاطب کیا اور کہنے لگے کہ یہ ہمارے ایک دوست ہیں جو دور پار کے ملک سے ہمارے پاس آئے ہیں، انہیں تم سے کچھ خاص سوال کرنے ہیں، جو کچھ تم سے پوچھیں تم ان کا صحیح جواب دو۔ اگر مجھے محسوس ہوا کہ تم نافرمانی کر رہی ہو تو میں ابھی سے ابھی تمہارا سر قلم کر دوں گا۔ بادشاہ کی بات سنتے ہوئے وہ مرد تھر تھر کھانے لگا، شاید یہ بادشاہ ظالم اور جابر بھی تھا۔ اس شخص نے سلطان کی جانب دیکھا، دونوں ہاتھ جوڑ دیے، کہنے لگا مجھے معاف کر دیجیے حضور اگر آپ کو بھی کسی بات سے تکلیف پہنچی ہو، مگر میں تو آپ کو جانتا تک نہیں ہوں، آخر آپ نے مجھے یہاں پہ کیوں بلایا ہے؟ مجھ سے کیا گناہ ہوا ہے؟ سلطان نے ہاتھ بڑھا کر اسے مزید کچھ کہنے سے روک دیا۔ ایسا لگ رہا تھا وہ شخص ابھی رونے لگ جائے گا۔ سلطان نے اسے ہاتھ کے اشارے سے تسلی دی اور کہنے لگے رونے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تم سے صرف چند سوالات کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ تم نے کوئی گناہ کیا ہے یا نہیں۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ کیا کچھ عرصہ قبل تم کاروباری غرض سے کسی دوسرے ملک میں گئے تھے، اور اگر ہاں تم اپنے بیوی بچوں کو کہاں چھوڑ کے گئے تھے؟ اس شخص کے چہرے پر نہ سمجھ آنے والے تاثرات بکھر گئے، لیکن اس نے تھوک نکال کر اپنا گلا صاف کیا اور کہنے لگا جی ہاں حضور، تقریباً ایک سال پہلے تجارت کی غرض سے دوسرے ملک میں گیا تھا۔ یہاں میرا کام اچھا نہیں چل رہا تھا، مجھے روز بروز نقصان ہو رہا تھا، بیوی کی فرمائشیں اور خرچے بڑھ رہے تھے، اس لیے میں نے سوچا کہ مجھے قافلے والوں کے ساتھ کسی دوسرے ملک میں جانا چاہیے۔ میں وہاں تقریباً ایک سال رہ کر آیا ہوں، میرے کوئی بچے نہیں ہیں، صرف ایک بیوی تھی اور بس کچھ اور بات نہیں۔ یہ بات کہتے ہوئے اس شخص کے چہرے پر ایسے تکلیف و تاثرات بکھر گئے جیسے اسے بیوی اور بچوں کے ذکر نے بہت تکلیف دی ہو۔ سلطان اسی کے چہرے کی جانب دیکھ رہے تھے جس کے بدلتے تاثرات سلطان سے مخفی نہ تھے۔ تم یہ کیوں کہہ رہے تھے کہ تمہاری بیوی تھی؟ اس تھی کا کیا مطلب ہے؟ اب تمہاری بیوی کہاں ہے؟ سلطان کا دل کیا کہ وہ اسے بتائے کہ اس کی بیوی قبرستان میں بیٹھی اسی کے لیے چلہ کاٹ رہی ہے، مگر سلطان نے جانچنے کے لیے اس سے سوال کیا۔ سلطان کے سوال پر اس نے نظریں اٹھا کر سلطان کو دیکھا اور کہنے لگا حضور یہ بات تو میری شرمندگی اور رسوائی کی ہے،
मगर चूंकि बादशाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैंने आपके हर सवाल का जवाब देना है तो मैं जवाब दे देता हूँ। जब मैं अपने घर से गया तो मैंने अपनी बीवी से बेहद मोहब्बत करता था। वो हर रोज फरमाइशें करती थी और मैं अपनी गुर्बत के बावजूद इन्हें पूरा करने की कोशिश करता था। मैं और वो दोनों चाहते थे कि हमारे यहाँ औलाद हो, मगर बावजूद कोशिश की अल्लाह ने हमें औलाद ना दी। आए रोज गुर्बत बढ़ती जा रही थी, इसलिए मैं काफिले वालों के साथ चला गया और जब 1 साल बाद लौटा तो मेरी बीवी के पास चंद दिनों का बच्चा था। मैं जानता था कि वो बच्चा मेरा नहीं था, क्योंकि मुझे गए हुए तो 1 साल से ज़्यादा ऐसा हो चुका था। फिर आखिर मेरी बीवी हामला कैसे हुई? जैसे ये सवाल मैंने अपनी बीवी से किया, वो रोने धोने लगी। उसने अपनी पाकीज़गी गवाही देनी शुरू कर दी। मैंने अपनी रस्मों के मुताबिक उसकी बात का फैसला अपने घर में बंदी मुकद्दस गदी से करवा लिया। जब मैंने गदी से सवाल किया कि क्या मेरी गैर मौजूदगी में मेरी बीवी किसी और मर्द के साथ थी, तो गदी ने जोर जोर से सर हिलाया। मैं समझ गया कि मेरी बीवी बदकार है और उसने बदकारी की है, इसलिए मैंने उसे घर से निकाल दिया। वो अपने बच्चे को लेकर चली गई। न जाने वो किसका बच्चा था जिसे वो मेरी औलाद कहकर मुझे बेवकूफ़ बना रही थी। इस शख्स की आंखों में तकलीफ के मारे आंसू आ गए। शायद वो अपनी बीवी से बेहद मोहब्बत करता था, इसका जिक्र उसे तकलीफ दे रहा था। मगर उसकी दास्तान सुनकर सुल्तान का दिल चाहा कि वो अपना सर पीट लें। एक गधी के सर हिलाने पर शख्स अपनी बीवी का फैसला कर दिया था। आखिर ये क्या मामला था कि एक शख्स भी बाकी मुल्क के अफराद की तरह अल्लाह को भी मान रहा और गधी को भी मुकद्दस हस्ती कह रहा था। एक और बात हैरान कर देने वाली ये थी कि कब्रिस्तान में बैठी औरत ने सुल्तान को अपने बच्चे के बारे में पूछना बताया था। ये बात तो वाकई सोचने वाली थी और सुल्तान को भी हैरत मुब्तला कर रही थी कि जब इसका शौहर 1 साल के लिए चला गया था घर से, तो वो हामला कैसे हो गई और उसने अपने शौहर का बच्चा कैसे पैदा कर लिया है। इसका मतलब तो ये था कि इसका मर्द का बदकारी का दावा दुरुस्त था। वो मर्द तो सारी बात कहकर अब खामोशी से खड़ा था और अपने फैसले का मुंतजर था। मगर सुल्तान के ज़हन में आंधियां चल रही थी। कोई इतना आसान फैसला न था जो सुल्तान एक ही लम्हे में सुना डालते। बादशाह भी जो करना हो ये दास्तान सुन रहा था। सुल्तान ने उस शख्स को इशारा किया आपको अपने घर चला जाए। इसके जाते ही सुल्तान अपनी रहाइशगाह में वापस आ गए। वो बार बार माथे पर आया पसीना साफ करते और सोचते जाते कि आखिर इस कहानी का अंजाम क्या होगा। जब इन्हें कुछ समझ न आया तो एक बार फिर कब्रिस्तान जा पहुंचे। वहाँ वही औरत अभी तक बैठी हुई चिल्ला काट रही थी। शाम के साए ढल रहे थे। इस औरत ने जब एक बार फिर सुल्तान को अपने सामने देखा तो आपकी बात ने कैश से भरी आवाज में कहा, शैतान तू कौन है जो मेरे पीछे लग गया है? मेरा पीछा छोड़ दो वरना आपकी बार मैं तेरी जान ले लूंगी। इसकी आवाज में अजीब सी वहशत थी। सुल्तान को सख्त नागवार लगा। इन्होंने इस औरत से कहा कि यहाँ किस चीज़ का चिल्ला काट रही है, जबकि तेरा शोहर कुछ तेरे बारे में जो कुछ बता रहा है अगर वो हकीकत है तो वाकई बदकार है। बदकार होने के बाद तू जादू टोना करके अपना घर बसाना चाहती है ताकि तेरा शोहर बेवकूफ़ बना रहे और तू नाजायज़ औलाद पालती रहे। और धर्म उड़ गया। सुल्तान ने बागियों से हैरान गलत किया था। जो कुछ देर पहले गलत नजर सुल्तान को धमकियां देती एकदम से घबरा कर उठ गई। सुल्तान ने भाप लिया था कि वो औरत जरूर कुछ छुपा रही है। वो जल्दी जल्दी अपनी चीज़ों से लेटने लगी और साथ ही सुल्तान से कहने लगी, कैसा बच्चा? कौन सा बच्चा? मेरा कोई बच्चा नहीं है। मेरा शोहर झूठ बोल रहा था। उसने जो कुछ तुम्हें बताया वो सब झूठ है। औरत बेख्याली में न जाने क्या कुछ कहने लगी। सुल्तान को लगा कि मौसम की सख्ती ने इसके दिमाग पर असर डाल दिया है। आन की आन में इस औरत ने अपना बोरिया बिस्तरा समेटा और दौड़ते हुए कब्रिस्तान से बाहर जाने लगी। सुल्तान का बक्का रह गया। इन्हें औरत के इस रवैये की ज़रा भी उम्मीद नहीं थी। वो तो अपना चिल्ला भी अधूरा छोड़कर भाग गई थी। न जाने सुल्तान की बात में ऐसा क्या था जिससे उसे बेहद खौफजदा कर दिया था। सुल्तान लपक कर कब्रिस्तान से बाहर आया और इस औरत का पीछा करने लगे। वो तेज तेज कदमों से दौड़ते हुए जा रही थी। इसके अंदाज में बेहद खौफ था। सुल्तान भी उसका पीछा कर रहे थे। दौड़ते दौड़ते ये औरत शहर में दाखिल हो गई। मुख्तलिफ गलियां मुड़ते हुए आखिरकार ये औरत कच्ची आबादी में वाक़ एक मकान के सामने जा पहुंची। औरत ने अपने दाएं बाएं देखा। सुल्तान को उसके चेहरे पर फैला हुआ खौफ दूर से ही नजर आ रहा था, जैसे उसे किसी के छिन जाने का डर हो। वो तेज तेज हाथों से दरवाज़ा बजाने लगी। वो सब्र ही नहीं कर रही थी कि अंदर वाला आकर दरवाज़ा खोल दे। बस बार बार दरवाज़ा पीटते जा रही थी। कुछ ही देर के बाद दरवाज़ा एक बूढ़ी सी औरत ने खोला। चिल्ला करने वाली औरत पक कर अंदर दाखिल हो गई। सुल्तान मकान के दरवाजे के सामने जा पहुंचे। बूढ़ी औरत नामुश्किल चलते हुए वापस अंदर जा रही थी और वह दरवाज़ा बंद करना ही भूल गई थी। सुल्तान दबे कदमों दरवाजे से अंदर दाखिल हो गए। अंदर से एक नन्हे से बच्चे की रोने की आवाज़ें आ रही थी। सुल्तान ने आसपास देखा, कब्रिस्तान वाली औरत कहीं न थी। बच्चे की आवाज़ें अंदर कमरे से आ रही थी। जरा सी हड़बड़ हुई तो सुल्तान ने खुद को जल्दी से एक सुकून के पीछे जमा लिया।
قبرستان والی عورت کمرے کے اندر سے باہر آئی تو اس کے ہاتھ میں ایک ننھا سا بچہ تھا۔ وہ بار بار بچے کو چوم رہی تھی اور اسے سینے سے لگا رہی تھی۔ بوڑھی عورت غور سے دیکھتی رہی، پھر کہنے لگی، کیا ہو گیا ہے تمہیں بیٹی؟ یہ بچہ بالکل تندرست ہے، تم اسے میری حفاظت میں لے کر گئی تھی، پھر اچانک سے ایسے لوٹ کر آ گئی ہو جیسے پتہ نہیں تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ تمہیں کس چیز کا ڈر ہے؟ تمہارے کہنے کے مطابق میں نے اس بچے کا کسی سے ذکر نہیں کیا، کہ تمہارا ذکر پورا ہو گیا ہے کہ تم واپس لوٹ آئی ہو۔ بوڑھی عورت نے بڑی مشکل سے اپنی بات مکمل کی اور ہانپنے لگی۔ قبرستان والی عورت مسل کر اپنے بچے کو چوم رہی تھی۔ سلطان نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور جان گئی کہ یہ بوڑھی عورت اس قبرستان والی عورت کی ماں ہے اور اس کے شوہر نے جو بچے والی بات بتائی تھی وہ بالکل سچ تھی۔ مگر کیا واقعی عورت بدکار تھی؟ ساری کہانی الجھ کر رہ گئی تھی۔ سلطان کو نہ اس گلی والی بات میں کوئی سر پیر نظر آ رہا تھا، نہ ہی اس عورت کی داستان میں کوئی سر پیر میں کیا تھا۔ آخرکار انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا، دبے قدموں اس عورت کے مکان سے باہر نکل آئے۔ ان کا رخ واپس بادشاہ کے محل کی جانب تھا۔ محل واپس پہنچتے ہی سلطان نے وزیر کو ایک کام سونپا۔ اس بادشاہ کا وزیر عقل مند تھا، اسے علم تھا کہ سلطان بادشاہ کا خاص مہمان ہے، کسی کام سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے پلک جھپکتے ہی وزیر نے سلطان پر کام کر ڈالا۔ اب سلطان کے سامنے قبرستان کی عورت اور اس کا میاں دونوں ہی موجود تھے۔ وزیر ان دونوں کو پکڑ کر لے آیا تھا اور دونوں ایک دوسرے کو چور نظروں سے دیکھتے ہوئے اپنے ہاتھ مسل رہے تھے۔ جانے سلطان ان کے ساتھ کیا سلوک کرنے والے تھے۔ سلطان نے انہیں مخاطب کیا، بولے، مجھے اس محل میں دیکھ کر تم لوگ سمجھ تو گئے ہی ہوگے کہ میں عام آدمی نہیں ہوں، میں مصر کا سلطان ہوں۔ اسے تم لوگ اپنا خوش قسمتی سمجھو یا بدقسمتی کہ میں کسی وجہ سے یہاں پر پھنس کر رہ گیا اور میری نظر تمہارے معاملے پر پڑی۔ اب میں چاہتا ہوں کہ تم دونوں میرے سامنے اپنا سچ بیان کر دو، ورنہ میں تم دونوں کے سر قلم کر دوں گا۔ دونوں ہی گھبرا گئے۔ مرد کہنے لگا، اے مصر کے سلطان، میں نے آپ کو جو کچھ بتایا تھا وہ سچ تھا۔ میں 1 سال سے زائد عرصہ ملک سے باہر رہ کر واپس آیا تھا اور جب آیا تو میری بیوی کے پاس ایک بچہ تھا، حالانکہ جب میں گیا تھا تو یہ حاملہ نہ تھی۔ اب میں نہیں جانتا کہ یہ بدکار ہے یا نہیں، مگر میرے حساب سے وہ بچہ میرا نہیں ہے۔ مرد نے اپنی بات مکمل کری تو سلطان نے عورت کی جانب دیکھا، وہ سلطان کا پہچان چکی تھی۔ اس کی آنکھیں سرخ تھی۔ سلطان نے اس عورت سے کہا، کچھ بھی چھپانے میں کوئی فائدہ نہیں ہے، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں کہ تم نے اپنی ماں کے گھر ایک ننھا سا بچہ چھپا رکھا ہے۔ جس طرح تم اس بچے کو پیار کر رہی تھی، یقینی بات ہے کہ وہ تمہاری ہی اولاد ہے، لیکن اس کے باوجود تم یہ کہتی ہو کہ تمہارے شوہر نے جو تم پر بدکاری کا الزام لگایا ہے وہ جھوٹا ہے۔ تمہیں اب ہم سب کو سچ بتانا ہوگا، ورنہ بدکاری کی سزا کے طور پر میں تمہیں زندان میں ڈلا سکتا ہوں۔ عورت نے ایک گہری سانس لے کر کہنے لگی، سلطان کے پاس سچ ہے کہ جب میرا شوہر مجھے چھوڑ کر گیا تھا تو میں حاملہ نہ تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں حاملہ کبھی ہو ہی نہیں سکتی۔ اس ملک کے تمام حکومتوں نے مجھے باندھ قرار دے دیا ہے، مجھے اولاد نہیں ہو سکتی ہے، مگر میرا دل اولاد کے لیے تڑپتا رہتا تھا۔ میں نے کئی بار بچہ گود لینا چاہا، مگر میرا شوہر مجھے ایسا نہ کرنے دیتا۔ جیسے ہی یہ ملک سے باہر گیا مجھے لگا کہ اب میں اپنی ممتا کی تڑپ پوری کر سکتی ہوں۔ اس کے واپس آنے کے کچھ عرصہ قبل میں نے ایک رشتہ دار کا بچہ گود لے لیا۔ انہوں نے اپنا بچہ مجھے خوشی سے دے دیا کیونکہ ان کے پاس اسے پالنے کی گنجائش نہ تھی۔ بچہ میری گود میں آتے ہی گویا مجھے سارے جہاں کی خوشیاں مل گئی۔ میں چاہتی تھی کہ جیسے ہی یہ واپس آئے میں اسے بتاؤں کہ ہماری اولاد کی خوشی پوری ہو گئی ہے، مگر یہ بدبخت واپس آتے ہی ڈنڈا لے کر میرے سر ہو گیا کہ میں بدکار ہوں یا میں نے بدکاری کی ہے۔ If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you. اس نے مجھے ہاتھ سے پکڑا، گھر سے باہر نکال دیا۔ مجھے کوئی راستہ نہ سوچا تو میں ایک عامل کے پاس جا پہنچی۔ اس نے مجھے قبرستان میں چلہ کاٹنے کا حکم دیا۔ اسی چلے کے دوران آپ سے میری ملاقات ہوئی۔ میں نے اپنا بچہ اپنی ماں کے گھر چھپا رکھا تھا۔ مجھے خوف تھا کہ میرا شوہر کسی روز آ کر اس بچے کو نہ مار ڈالے۔ کہ اپنے فیصلے پہ اپنی عقل سے تو نہیں کرتا، بلکہ وہ گدی جو اس نے ذہن میں باندھ رکھی ہے اس کے سر ہلانے پر کرتا ہے۔ کہتے کہتے عورت کا سانس پھول رہا تھا اور وہ خاموش ہو گئی۔ سلطان نے ملامتی نظروں سے مرد کی جانب دیکھا، وہ سر جھکائے کھڑا تھا۔ سلطان کو دیکھتے ہی کہنے لگا، سلطان، یہ عورت نہ صرف بدکار ہے بلکہ نافرمان بھی ہے، کہ یہ اس مقدس ہستی کی برائی کر رہی ہے جو اس ملک کے ہر فرد نے اپنے گھر میں باندھ رکھی ہے، اور ہم لوگ فیصلے اسی کی مرضی سے کرتے ہیں۔ یہ سب تو سلطان کو جاننا تھا کہ آخر یہ تمام کا تمام ملک اتنا بے وقوف کیسے ہو گیا ہے کہ اپنے گھر میں بندے ایک جانور سے اپنے سارے فیصلے کروانے لگا۔
جانور بھی وہ جو بولنے کی طاقت ہی نہیں رکھتا۔ اب وقت آ گیا تھا کہ سلطان بادشاہ سے سوال جواب کرتا۔ سلطان نے وزیر سے کہا کہ وہ بادشاہ تک سلطان کا پیغام پہنچانے کو ان سے ملنا چاہتے ہیں۔ سلطان کا پیغام سنتے ہی وزیر گھبرا گیا اور آئے بادشاہ شائع کرنے لگا۔ سلطان کو سمجھ آئی کہ آخر بادشاہ سلطان سے ملنا نہیں چاہتا یا وزیر کی نگاہ سے سلطان کی طرف بادشاہ کے لیے۔ سلطان نے درجدار آواز میں وزیر کو حکم دیا کہ وہ گھبرا کر کہنے لگا بادشاہ سلامت اس وقت بہت ہی کام کھا کے مشغول ہے۔ وہ محل کے پچھلے حصے میں واقع سے ملنے مجبور ہے، میں اس وقت یہاں نہیں بلا سکتا۔ وہ سخت غصے میں آ جائیں گے۔ اتنا سننا تھا کہ سلطان کی سی گڑبڑ کا احساس ہوا۔ اٹھے اور محل کے پچھلے حصے میں چل دیے۔ وزیر نے انہیں روکنے کی بہت کوشش کی مگر سلطان کو روکنا کسی کے بس کی بات نہ تھی۔ جلدی سلطان محل کے پچھلے حصے میں جا پہنچے۔ وہاں ایک ایسا منظر نظر آ رہا تھا جس نے سلطان کے ہوش اڑا دیے تھے۔ قیمتی پوشاک پہنے، سر پر تاج سجائے، ملک کا بادشاہ گدی کے سامنے سر جھکائے بیٹھا تھا اور سرگوشے میں کچھ کہہ رہا تھا۔ منہ سے کوئی آواز نکال جس پر بادشاہ کہتا جو آپ کا حکم۔ سلطان کو سمجھنے میں وقت نہ لگا کہ بادشاہ بھی اس مرد سے سکھا ہے جس نے اس ملک کے باقی افراد میں چلا ہے۔ سلطان نے سوچا کہ اس قصے کا اختتام اتنی آسانی سے نہیں ہو سکتا۔ جب بادشاہ گدی کے ساتھ ملاقات کر کے فارغ ہو گیا تو سلطان نے اسے درخواست کی کہ ملک بھر میں جتنے بھی گدے ہیں انہیں محل میں منگوا لیا جائے۔ میں ان کے ساتھ ایک خاص عمل کرنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ سمجھا کہ سلطان بھی اس جانور کا خاص احترام کرتا ہے۔ بادشاہ نے سلطان کی درخواست پر عمل کر لیا۔ سارا شہر بادشاہ کے محل میں امڑ آیا۔ ایک جانب گدھے ہی گدھے تھے اور دوسری جانب انسان ہی انسان۔ سلطان نے سارے منظرنامے کو دیکھا اور دل ہی دل میں افسوس کیا، اگر انسان کے دل پر غفلت کی چھاپ پڑ جائے تو وہ کیا سے کیا کرنے لگ جاتا ہے۔ بادشاہ حیران نظروں سے سلطان کی جانب دیکھ رہا تھا کہ سلطان اس پورے ملک کی عوام کو بلا کر اور ان کے سامنے گدھوں کو کھڑا کر کے آخر کیا کرنا چاہتا ہے۔ سلطان نے مجمع خاطب کیا اور بولے، میں تم لوگوں کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں۔ تم لوگ ان گدیوں کو بے حد مقدس مانتے ہو، جو کچھ یہ کہتے ہیں اس پر سر تسلیم ہم کرتے ہو، تو پھر آپ دیکھ لیں گے کیا کہتی ہیں۔ اتنا کہتے ہیں سلطان نے کتاب میں کھڑے ہوئے گدیوں کی جانب اپنا رخ کیا۔ وہ جانور اپنا چارہ چڑھنے میں مصروف تھے۔ یہ سلطان کی کسی تقریر سے کوئی غرض نہیں تھی۔ اس کے باوجود سلطان نے جب خاطب کیا بولے، اے اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق، کیا کہتی ہو کیا اس مجمع میں مجھے ہر انسان کا سر قلم کر دوں؟ سلطان کا یہ کہنا تھا کہ مجمع میں سرگوشیاں ہونے لگی۔ سب کی نظریں گدیوں کی جانب جمی تھی۔ وہ ویسے ہی چارہ کھاتے ہوئے اپنا سر ہلا رہی تھی۔ سلطان نے ایک بار پھر اپنا سوال دہرایا۔ گدیاں ویسے ہی سر ہلاتی تھیں۔ سلطان مسکرا کر پلٹ سمجھ کہنے لگی، تم نہ گدی کے سر ہلانے کو ہاں سمجھتے ہو تو کیا کہتے ہو؟ میں تم لوگوں کا سر قلم کر دوں؟ میں چیخ پکار ہونے لگی۔ تو معافیاں مانگنے لگے۔ سلطان نے سمجھانا چاہتا تھا، ایک منظر نہیں نے سمجھا تھا۔ یہ منظر اتنا طاقتور تھا کہ لوگوں کے ذہنوں میں جن گدیوں کے متعلق سوچ تھی وہ ختم ہو کر رہی۔ بات جب انسان کی اپنی جان پر آ جائے تو وہ بڑے سے بڑا سچ مان لیتا ہے۔ سلطان نے اس مجمع کو مخاطب کیا اور بولے، میں نہیں جانتا کہ آخر تم لوگ اس غلط عمل میں کیسے ملوث ہوئے، مگر سچ یہ ہے کہ تم سب اللہ کے ماننے والے ہو۔ اپنی اس حرکت سے تم لوگ مشرک ہو۔ تم سب لوگ مشرک ہو رہے ہو۔ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرو، صرف اسی کے حکم مانا کرو۔ یہ بے زبان مخلوق صرف ہمارے استعمال کے لیے اللہ نے ہمیں دی ہے، نہ کہ ہم اسے مقدس مان کے اپنے فیصلوں کے لیے استعمال کریں۔ ایسا کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو میری کہانی کا ہر نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔